बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुर्शद सखी लाल शाहबाज कलंदर की नगरी की रेलवे स्टेशन है सेवन शरीफ के रेलवे स्टेशन के प्लेटफार्म पे खड़े हुए हैं। मुर्शद सखी लाल शाहबाज कलंदर का 771वां उर्स मुबारक आने को है। चंद ही हफ्ते बच गए हैं मुर्शद सखी लाल शाहबाज कलंदर के 771वें उर्स मुबारक में। मुर्शद सखी लाल शाहबाज कलंदर की दर पे आने वाले तमाम ज़ायरीन सफ़र तय करके मुर्शद की नगरी में पहुंचते हैं। रेलवे एक ऐसा सफ़र है जो महफूज भी होता है और सस्ता भी होता है, लेकिन अफसोस की बात है कि कई सालों से मुर्शद सखी लाल शाहबाज कलंदर की नगरी की रेलवे स्टेशन बिल्कुल वीरान लगी पड़ी है। यहाँ पर बहुत ज़्यादा लोग हुआ करते थे और काफ़ी हज़ारों की तादाद में रोज़ाना मुसाफिर सखी लाल शाहबाज कलंदर की नगरी की यानी सेवन शरीफ के रेलवे स्टेशन से गाड़ियों में सवार होकर अपने अपने मंजिलों पर जाया करते थे और आमदरफ्त का सिलसिला इसी तरह चलता रहता था। लेकिन अफसोस की बात है कि चंद सालों से रेलवे स्टेशंस वीरान हैं और काफ़ी जितने भी लोगों की रोज़ी रोटी का सिस्टम चलता था रेलवे स्टेशन पे, ये देखें बिल्कुल खाली स्टॉल पड़े हुए हैं। वो आज गम के आंसू रो रहे हैं। काश के रेलवे स्टेशन बहाल होती, हमारी रोज़ी रोटी भी इसके ऊपर था। सखी लाल शाहबाज कलंदर की नगरी की अगर बात की जाए तो हज़ारों लोग मुर्शद सखी लाल शाहबाज कलंदर की ज़ियारत के लिए आते हैं और मुर्शद सखी लाल शाहबाज कलंदर के उर्स मुबारक के मौके पर कभी कभी तो 7-7 ट्रेनें आया करती थी। लेकिन पिछले साल यानी 2022 में 770वां उर्स मुबारक शहंशाह कलंदर का मनाया गया, तब 3 ट्रेनें पंजाब से भरकर बड़ी ट्रेनें आई थी। लेकिन इस साल कुछ अलग ही सिस्टम है। हमारे भाइयों ने पूछा है कि इस साल बताएं कि रेलवे स्टेशन की यानी रेलवे लाइन की क्या पोजीशन है, क्योंकि हालिया यानी 2022 में रेलवे लाइन मुतासर हुई है बारिशों की वजह से, सैलाब की वजह से। बहुत ज़्यादा सैलाब था, बड़ा सैलाब था, जिसकी वजह से रेलवे ट्रेनों में यानी रेलवे लाइन में भी थोड़ा सा कुछ शिगाफ पड़ गए थे। वो शिगाफ सेवन शरीफ की जो रिपोर्ट है वो अपने कलंदरी भाइयों को बताते हैं। उन्होंने कहा है कि हमें रिपोर्ट दे कि सेवन शरीफ की जो रेलवे लाइन है यानी सक्खर से रेलवे लाइन सेवन शरीफ तक कैसी रेलवे लाइन है, किस तरह है, वो चलने के काबिल है, ट्रेनें बहाल हुई या नहीं हुई, उसके बारे में आज हम आपको बताएंगे। सखी लाल शाहबाज कलंदर की नगरी और इसके आगे पीछे जितना भी नुकसान रेलवे का हुआ है वो दादू तक यहाँ से क्लियर हो चुका है, यानी दादू तक बिल्कुल क्लियर है। गैंग वाले और इंस्पेक्टर हैं, उनकी मदद से, उनकी दिन रात काविश की वजह से वो लाइन क्लियर हो चुकी है। बाकी ये सुनने में आ रहा है कि सक्खर डिवीज़न की जो लाइन है उसमें थोड़ी बहुत ख़राबी है या शायद वहाँ पर काम चल रहा है। जब हमने यहाँ पर पूछा कि वहाँ की क्या पोजीशन है, मुझे बताया गया कि वहाँ की पोजीशन वही बता सकते हैं, हमें इसका इल्म नहीं है। यानी कहने का मकसद ये है, जो स्पेशल ट्रेनें आती हैं मुर्शद सखी लाल शाहबाज कलंदर के उर्स मुबारक की, तो वो उनके लिए जो लाइन है जो सेवन शरीफ से दादू यानी कोटरी से लेकर दादू तक जो भी नुकसान हुआ था वो क्लियर हो चुका है। गैंगमैन हैं या इंस्पेक्टर हैं या जो आला अफसरान हैं, वो उनके ज़ेरे नज़र वो काम चल रहा है। कभी भी जब वहाँ से क्लियरेंस मिल जाएगी तो रेलवे लाइन खोल दी जाएगी यानी ट्रेनें बहाल हो जाएगी। अगर बात की जाए तो आखिरी जो ट्रेन थी मोहनजो दाड़ो यहाँ से चलती थी, जिसे पैसेंजर कहा जाता है, यानी कोटरी से लेकर रोहड़ी तक चलती थी, वो बारिशों की वजह से अगस्त 2022 से बंद है। सखी लाल शाहबाज कलंदर के ज़ायरीन के लिए ये पैगाम है या अपडेट करते हैं कि मुर्शद सखी लाल शाहबाज कलंदर की रेलवे स्टेशन जहाँ पर मैं अभी खड़ा हुआ हूँ वीरान है। अभी कोई ट्रेन अभी नहीं चल रही। ये कहा जा रहा है कि यहाँ पर जितनी भी यानी दादू की एरिया, दादू ज़िले की एरिया तक जो भी है वो लाइन क्लियर कर दी गई है। बाकी सक्खर डिवीज़न की वहाँ से अगर क्लियरेंस मिल जाता है और चंद ही दिनों में, उम्मीद की जा रही है कि चंद ही दिनों में वो भी क्लियरेंस मिल जाएगी, फिर ये ट्रेनें बहाल हो जाएंगी। अगर हुकूमत चाहे या जितने अफसरान हैं, रेलवे के अफसरान हैं, बड़े बड़े अफसरान, वो अपनी ज़ोर चलाकर थोड़ा सा काम में तेज़ी लाएं और दिलचस्पी दिखाएं
تو ٹرینیں بحال جلدی ہو سکتی ہیں اور بہت ہی جلد یعنی مرشد سخی لال شہباز قلندر کے عرس مبارک سے پہلے ہی یہ ریلوے بحال ہو سکتی ہے، ٹرینیں بحال ہو سکتی ہیں۔ سیتا پیاروں کے آس پاس سکھر ڈویژن میں کچھ ریلوے لائنیں ابھی بھی زیر تعمیر یعنی ان کی مرمت کا کام چل رہا ہے۔ رادھن اور باڈرا کے آس پاس بھی تھوڑا بہت کام چل رہا ہے، زیادہ نہیں ہے، لیکن کب فائنل ہوگا یہ وہی بتا سکتے ہیں، یہاں پر کسی انتظامیہ کو یعنی نہیں بتانے سے وہ قاصر ہے۔ کوٹری دادو کلیئر ہو چکا ہے، اگر حکومت چاہے کہ ٹرینیں آ سکتی ہیں تو وہ ٹرینیں وہ کون سا راستہ لے کر آ سکتی ہیں۔ اگر خدا نخواستہ یہ لائن بحال نہیں ہوئی یعنی مکمل نہیں ہو گئی، فائنل نہیں ہوئی، چلنے کے قابل نہیں ہوئی، تو ٹرینیں پنجاب سے حیدرآباد، پھر حیدرآباد سے کوٹری منتقل ہوں گی اور پھر کوٹری سے سیون شریف کے لائن لے کر سیون شریف تک یہ قافلہ پہنچ سکتا ہے۔ سخی لال شہباز قلندر کے عقیدت مندوں کو اپڈیٹ کرتے ہیں مرشد سخی لال شہباز قلندر کی نگری سیون شریف ریلوے اسٹیشن سے کہ یہاں سے تو لائن کلیئر ہو چکی ہے، لیکن سکھر ڈویژن میں ایک دو مقام پر ریلوے کی جو لائن ہے وہ زیر مرمت ہے۔ انشاءاللہ ایک ہفتہ لگ جائے یا 2 ہفتے لگ جائیں، میلے سے پہلے ہی انشاءاللہ ٹرینیں چل پڑیں گی۔ اگر ٹرینیں بحال ہوتی ہیں، جیسے ہی پہلی ٹرین دیکھیں گے اپنے قلندری بھائیوں کو اپڈیٹ کر دیں گے۔ ہم گزارش کرتے ہیں وزیر ریلوے خواجہ سعد رفیق کو کہ وہ نوٹس لیں، جنرل مینیجر ریلوے لاہور کو بھی گزارش کرتے ہیں کہ وہ نوٹس لیں اور ریلوے لائن کا جتنا بھی مرمتی کام چل رہا ہے اس میں تیزی لائیں اور بہت جلد یہ مکمل کروا لیں۔ ڈی ایس یعنی ڈویژنل سپریڈنٹ سکھر اور ڈویژنل سپریڈنٹ کراچی سے بھی گزارش کرتے ہیں کہ جتنا ہو سکے بہت جلد سخی لال شہباز قلندر کے عرس مبارک سے پہلے ہی ریلوے بحال کر دیں تاکہ ٹرینیں چلنے پر جو واپاری حضرات ہیں وہ بھی سکون سے سفر کر سکیں گے اور یہ سفر محفوظ بھی ہے اور سستا بھی ہے، غریب عوام کے لیے بھی سستا ہے اور محفوظ بھی ہے، فیملیوں کے لیے بھی بہترین ہے، لمبا سفر بھی آسانی سے طے ہو جاتا ہے، بہت عالیشان سفر ہے ریلوے کا۔ تو گزارش کرتے ہیں کہ سخی لال شہباز قلندر کی جو پہلے ریلوے ٹرینیں چلا کرتی تھی خوشحال خان خٹک پشاور سے کراچی، وہ 4 سالوں سے بند ہے۔ بولان میل کراچی سے کوئٹہ چلتی تھی، وہ 1 سال سے بند ہے، جبکہ موہنجو داڑو پیسنجر ٹرین کہتے ہیں جسے کوٹری سے روہڑی تک چلتی تھی، وہ اگست سے بند ہے۔ تو سخی لال شہباز قلندر کے عقیدت مند جب بھی دور دور سے آتے ہیں تو وہ ٹرین کا انتخاب کرتے ہیں، ان کا سفر فیملیوں کے ساتھ محفوظ رہتا ہے، کیونکہ روڈ کے کرائے روز بروز بڑھتے جاتے ہیں، عوام پریشان ہے۔ عوام کا سفر ٹرین کے ذریعے ہوتا ہے غریب لوگوں کا، تو اس میں بھلا ہوگا، دعائیں ملیں گی اور آسانی پیدا ہوگی۔ دعا کرتے ہیں شہنشاہ قلندر کے در پہ اللہ تعالی ہمارے جو بھی افسران ہیں نیک نیتی سے یہ حکم جاری کرتے ہیں کہ ریلوے لائن کا بہت جلد فائنل کر دیا جائے، تو اللہ تعالیٰ ان کے بیڑے پار فرمائے، ان کے بچوں کے لیے دعائیں دیں گے۔ مرشد سخی لال شہباز قلندر کے ماننے والے جب سیون شریف آ کر 10 نگری پر وہ اتریں گے تو وہ بھی دعائیں کریں گے۔ سخی لال شہباز قلندر کا ریلوے اسٹیشن ہے، اپڈیٹ کرتے ہیں ریلوے اسٹیشن سیون شریف سے کہ سیون شریف کی ریلوے ابھی تک بحال نہیں ہوئی، ریلوے اسٹیشن ویران ہے۔ امید کرتے ہیں کہ 1-2 ہفتے میں جب بھی یہ روہڑی سے سیون شریف یعنی روہڑی سے دادو تک لائن کلیئر ہو گئی تو ٹرینیں بحال ہو جائیں گی۔ تھوڑا بہت کام ہے، زیادہ بھی نہیں ہے، نوٹس لیں۔ ریلوے منسٹر خواجہ سعد رفیق کو گزارش کرتے ہیں، جنرل مینیجر ریلوے لاہور کو گزارش کرتے ہیں اور ڈی ایس سکھر اور ڈی ایس کراچی سے گزارش کرتے ہیں کہ یہ نوٹس لیں، بہت جلد ریلوے مکمل کر کے ریلوے بحال کی جائے، ٹرینیں بحال کی جائیں تاکہ مرشد سخی لال شہباز قلندر کے عرس مبارک پہ آنے والے زائرین اپنی آسانی سے خیریت سے مرشد سخی لال شہباز قلندر کی نگری میں جو میلے کے لیے ٹرینیں چلائی جاتی ہے، اسپیشل ٹرینیں، وہ لے کر قافلے بنا کر مرشد کے در پہ آ جائیں۔ دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سب کی مرادیں پوری فرمائے، شہنشاہ قلندر کے در پہ دعا کرتے ہیں، اللہ آمین۔
सेवन शरीफ के रेलवे स्टेशन की रिपोर्ट और ट्रेनों की बहाली की रिपोर्ट के लिए हमारे कलंदरी भाइयों ने काफ़ी, हमारे कलंदरी भाई हैं पंजाब भर से, पूरे पाकिस्तान से, उन्होंने मुझे कहा है। लेकिन स्पेशली हमारे एक भाई हैं बिरशाह से, भाई जाहिद हुसैन लगारी ने फरमाइश की है कि ये जितनी भी रिपोर्ट यानी सेवन शरीफ की ट्रेन जो उर्स मुबारक की स्पेशल ट्रेनें आती हैं, लाइन के सिलसिले में अपडेट करें और ट्रेनें आएंगी या नहीं आएंगी ये अपडेट करें। उनके इसरार पर मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। अल्लाह ताला खुशा नसीब फरमाए मुर्शद सखी लाल शाहबाज कलंदर के अकीदतमंद मुर्शद सखी लाल शाहबाज कलंदर की नगरी में महफूज तरीके से मुर्शद सखी लाल शाहबाज कलंदर के साए तले खैरियत से पहुँचे। सब के लिए दुआ गो है। अल्लाह हाफ़िज़।